मैं एक नाम की बीवी नहीं बन सकती। मुझे मेरा हक चाहिए। किस तरह का हक? जाने मन तुम्हारे पास आऊं, तुम्हें गले लगाऊं, तुम्हारे साथ रातें रंगीन करूं। अगर आप ये सब कर भी लें तो कुछ गुनाह नहीं होगा। लेकिन जो आप महानूर के साथ रंगरलियां मनाते हैं वो गुनाह है। मुझ में क्या कमी है? खूबसूरत हूँ, जवान हूँ, गोरी रंगत है, लंबे बाल हैं। फिर आपको किस चीज़ की ज़रूरत है जो आप बार बार उस महानूर के पास जाते हैं, मुझे अज़ियत देती हैं? किस बात की अज़ियत? ये सब पहले तय हो चुका था कि तुम सिर्फ एक सियासी बीवी हो। तुम्हें मैं सब कुछ दूंगा, लेकिन तुम बदले में मेरी ज़िंदगी में कोई मुदाखलत नहीं करोगी। लेकिन मैं आपके लम्स के लिए तरस रही हूँ। मुझे रातों को नींद नहीं आती। मुझे आपकी बाहों में पनाह चाहिए। फिर आज इस तरह की पनाह मिलेगी कि तुम मुझसे फिर दोबारा कभी अपना हक नहीं मांगोगी। वो चेहरे पर शरीर मुस्कुराहट सजाए उसको कह रहा था। वो अपनी शर्ट के बटन खोलते सर अपने उसके सामने भर गया था। जो हक आप समझ रहे हैं, मैं उस हक की बात नहीं कर रही। मुझे आपकी तवज्जो चाहिए। मुझे आपका प्यार चाहिए, बगैर किसी लालच के, बगैर किसी हवस के। जिस लम्स में अपनायत हो, मोहब्बत हो, मुझे वो प्यार चाहिए। मुझे बहुत चाहिए। जो चलो हो जाओ सीधी, फिर आज तुम्हें मैं हक देता हूँ। उसके लबों पर छुका। हमें यूँ लगता है कि ज़िंदगी को बदलने में वक्त दरकार होता है, मगर हकीकत ये है कि तब्दीली अक्सर सिर्फ एक लम्हे की मोहताज होती है। रुमैसा अपने कमरे की बालकोनी में खड़ी थी। उसने ऑफ वाइट घेरेदार सिल्क की नफीस कामदार फ्रॉक पहन रखी थी, जबकि कंधे पर मैरून रंग का कामदार दुपट्टा रखा था। उसके हुक्म में कमरा सफ़ेद और सुर्ख गुलाबों से सजा हुआ था, मगर उसकी आंखों में किसी किस्म की रौनक न थी। परेशान चेहरा लिए वो अंधेरे में खड़ी थी, सोचों में इस कदर गुम कि जैसे गिरदोपेश से कट चुकी हो। अचानक वो चौंक उठी जब सामने पोर्च में एक सफ़ेद लैंड क्रूज़र आकर रुकी। गाड़ी का दरवाज़ा खुला और अंदर दौरानी बाहर आया। निकाह के बाद वो इसे आज पहली बार देख रही थी। 3 दिन से वो इस बंगले में मौजूद थी, मगर उस आदमी का कहीं कोई अता पता न था। उसके तने हुए असाब ढीले पड़ गए थे। इस पूरे घर में अगर कोई उसे मानूस लगता था तो बस वही था। आज़र बंगले के अंदर आने की बजाय दाएं सिमत बढ़ गया। ये देखकर उमैसा ने कुछ सोचा और फिर खुद भी बाहर आ गई। घर में चहल पहल जारी थी। मुलाजिम इधर उधर जा रहे थे। वो भी घर के बाकी अफराद के साथ किसी दावत में जाने के लिए तैयार थी। दाखिली दरवाजे से बाहर आकर वो इसी तरफ बढ़ गई थी जिधर आज़र गया था। वो बगैर बताए इतने दिनों तक गायब कैसे रह सकता था? ये ख्याल आते ही रुमैसा को गुस्सा आ गया। घर में पहुंचते पर भी किसी ने उसे तसल्ली बख्श जवाब न दिया था और उसने एक बार भी उसकी कॉल नहीं उठाई थी। बंगले के साथ एक कनेक्सी बनी हुई थी, जिसकी एक तरफ से सीढ़ियां ऊपर खुली छत की जानिब जाती थी। आखिरी सीढ़ी पर एक मुलाजिम बैठा सिगरेट पी रहा था। रुमैसा को आता देखकर वो एकदम घबरा सा गया, जैसे उसके हवास बाख्ता हो गए हों। बीबी आप? हर्षलान ऊपर आ गए। उसने सवालिया नजरों से सीढ़ियों की तरफ देखा। नहीं तो, वो आया था। मैंने खुद देखा था। पीछे हटो। वो बरहम हो गई थी। एक तो वो पहले ही जिंदगी समेत हर चीज से बेजार थी। दूसरा, उसने उस खिड़की से किसी लड़की को ऊपर जाते देखा था। साहब ने मना किया है बीबी। मुलाजिम होनकों की तरह उसकी सूरत तकने लगा। मतलब वो ऊपर ही है। हटो सामने से। वो फ्राक संभालती आगे बढ़ी और मुलाजिम को बादले नाख्वास्ता हटना पड़ा। ऊपर एक खुली सी छत थी जहाँ मेज और कुर्सियां रखी थी, जबकि ऊकप में खाली जगह थी। वो इसी सिमत आई थी। आगे बढ़ते हुए उसके कदम जैसे जमीन ने जकड़ लिए हों। सामने मंजर ही कुछ ऐसा था कि उसे महसूस हुआ जैसे आसमान टूटकर उसके सर पर आन गिरा हो। गेस्ट रूम की दीवार के साथ आज़र खड़ा था और उसके साथ रुमैसा चाहने के बावजूद सांस अंदर ना खींच सकी थी। उसके साथ अलीशा खड़ी थी, नीली आंखों वाली वो लड़की जो उसके पागल छोटे भाई की बीवी थी। वो दोनों इस कदर करीब खड़े थे कि उसे हकीकत समझने में चंद लम्हे लग गए थे। आज़र उससे कुछ कह रहा था,
اور اس کے چہرے کی طرف دھواں چھوڑ رہا تھا۔ اپنی نرسوں کا اعتراض محسوس کر کے دونوں بے وقت پلٹ کر اس کی جانب دیکھنے لگے تھے۔ علیشا بوکھلا کر پیچھے ہونے لگی تھی، مگر رازر نے رومیسا کو گھورتے ہوئے اسے مزید قریب کھینچ لیا تھا۔ علیشا نے اسے گھورا تھا، وہ دیکھ رہی تھی، وہ اس کے اتنے قریب تھی کہ اس کا سانس اپنے چہرے پر محسوس کر رہی تھی۔ تو آزر کی نظر رومیسا پر جمی ہوئی تھی، جو پلکیں جھپکتے بغیر شوق میں اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ اس کے کندھے سے میرون بھاری دوپٹہ سرک کر زمین پر آ گرا تھا، اور آنکھوں میں جمع ہوتی نمی نے منظر کو دھندلا دیا تھا۔ رومیسا کو نظریں جھکانی پڑی تھی، وہ الگ نہیں ہوئے تھے۔ اس نے بڑی دقت سے سانس اندر کھینچا تھا۔ بیوی ہے وہ تمہاری؟ علیشا شرارتی انداز میں ہنستے ہوئے الگ ہوئی اور آگے بڑھ گئی۔ اچھی لگ رہی ہو۔ اس کے قریب سے گزرتے ہوئے علیشا نے سرگوشی کی تھی اور اس کے چہرے پر گری لٹ کو نرمی سے چھو لیا تھا۔ رومیسا نے پلکیں جھپکی اور آنکھوں میں جمع نمی اب اسے اپنی گالوں پر بہتی محسوس ہوئی تھی۔ سرخ کامدار لباس میں ملبوس علیشا کسی دلہن کی طرح سرسراتی ہوئی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد آزر نے سگریٹ زمین پر پھینکا، جوتے سے مسل کر بھجایا اور پھر اس کی طرف آ گیا تھا۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ اس کے بالکل سامنے آ کر رکا تھا۔ یہ سب کیا تھا؟ رومیسا نے گیلی آنکھوں سے اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ برے شوہر کو کیسے ڈیفائن کرو گی؟ وہ بے تکلفی سے سوال کر رہا تھا۔ جواب میں رومیسا نے بس شوق اور حیرت سے اس کا وجیح چہرہ دیکھا تھا، جو اپنی ساری خوبصورتی کھو چکا تھا۔ برا شوہر وہ ہوتا ہے جو ہاتھ اٹھائے، گھر سے باہر دوسری عورتوں سے غلط تعلقات رکھے، شراب وغیرہ پیے، رائٹ؟ آزر نے اس کا گال تھپتپایا اور تائیدی نظروں سے اسے دیکھا، اور وہ جیسے اسی لمحے ہوش میں آئی تھی۔ اس کا لمس اس کے جسم پر ناگوار گزرا تھا۔ وہ چند قدم پیچھے ہٹی، پھر جھک کر اس کے قدموں سے اپنا دوپٹہ اٹھایا، اسے پھیلایا اور سر اس بات میں ہلا دیا، معافوت دماغ کے ساتھ غیر ارادی طور پر جہاں آزر نے چھوا تھا وہاں اپنے گال کو دوپٹے سے رگڑ لیا تھا۔ یہ ساری خامیاں میرے اندر ہیں رومیسا جمال، میں ایک برا مرد ہوں، میں یہ سب کچھ کرتا ہوں، اور تم بس ایک سیاسی بیوی ہو۔ نام کی بیوی؟ میں نے تمہیں پناہ دی ہے، گھر دیا ہے، کھانا دیا ہے، پیسے دیے ہیں، بدلے میں تم میری زندگی میں کسی قسم کی مداخلت نہیں کرو گی۔ تمہارا کام بس مجھے ایک نارمل فیملی کا کور اپ دینا ہے، گھر سنبھالنا ہے اور میرے ساتھ فنکشنز پر جا کر مسکرانا ہے، تصویریں کھنچوانی ہے، اوکے؟ وہ تمسخرانہ انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ جواب نہ ملنے پر اس نے ایک نظر غصے سے اس پر ڈالی اور آگے بڑھ گیا۔ وہ اس لمحے بت بنی کھڑی رہی تھی، پیچھے ملازم سیڑھیوں پر کھڑا وضاحتیں دے رہا تھا، رات کی سیاہی جیسے رومیسا کے نصیب میں گھلتی جا رہی تھی۔ پیچھے ملازم سیڑھیوں پر کھڑے وضاحت دے رہا تھا، بس ایک کام کہا تھا جمعہ خان؟ اظہر کی برہم آواز گونجی تھی۔ صاحب جی، میں نے روکا تھا، پر بیوی جی نے بات ہی نہیں سنی۔ وہ منمنایا تھا۔ ارسلان اس سے برا بھلا کہتا ہوا آگے بڑھ گیا، اور پھر ایک گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ چچا کی موت، سی ایس ایس میں تیسری بار ناکامی اور آزر سے شادی، اس پر آسمان جیسے ٹکڑوں میں ٹوٹ کر آن گرا تھا۔ اس نے دوپٹے کے پلو سے آنکھیں صاف کی اور سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ تیز تیز چلتی ہوئی وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی۔ سچ شکر کے راستے میں کسی سے آمنا سامنا نہیں ہوا تھا۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑا کف بند کر رہا تھا۔ اس کی نظر رومیسا کی سرخ ہوتی آنکھوں پر پڑی تھی، اور وہ یہ طے نہ کر سکا کہ وہ غصے سے سرخ تھی یا تکلیف سے۔ اندر کہیں رومیسا پر اسے ترس آیا تھا، پھر فوراً یاد آیا وہ فاروق دورانی کا انتخاب تھی، وہ یہی سب ڈیزرو کرتی تھی۔ چلے، آزر نے آئی برو چکاتے ہوئے، اور رومیسا کو اس کی سب سے بڑی خوبی کا بخوبی اندازہ ہو گیا تھا، وہ توہین کرنے میں ماہر تھا۔ سیاسی بیوی مائی فٹ، آئینے میں اسے گھورتے ہوئے، رندے ہوئے گلے کے ساتھ وہ پنکاری تھی، اور زیورات نوچ کر اتار دیے تھے۔ آزر نے آنکھیں استثنائی انداز میں گھمائی، اور مونچھوں سے جھلکتے اس کے ہونٹوں پر تمسخرانہ مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔
जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। वो उसके करीब से गुज़रता हुआ बाहर की जानिब बढ़ गया था। उसके जाते ही रुमैसा ने बालों को गोल-मोल जूड़े में बाँधा और बेड के नीचे से सूटकेस बाहर निकाला। फिर अलमारी से कपड़े निकाल-निकाल कर उसमें फेंक दी गई और साथ-साथ बेआवाज़ रोती चली गई। उसे बस अब सुबह होने का इंतज़ार करना था। रुमैसा जमाल ने नाप-तोल कर जाना था कि सबसे भारी वज़न इंसान के अपने कहे हुए अल्फाज का होता है। वो एक दरमियाने दर्जे के घर के लाउंज में सर झुकाए बैठी थी। उसके करीब ही सूटकेस रखा था और खामोश लाउंज में उसकी चची की आवाज़ गूंज रही थी। तुम उसे नहीं छोड़ सकती और ना ही तुम ऐसे यहाँ रह सकती हो। उसकी सारी रुदात सुनकर उन्होंने बस इतना ही कहा था, जिस तरह आई हो वैसे ही चली जाओ रुमैसा। वो सर्द लहजे में बोली थी, पर चची मैं इतनी जिल्लत के साथ कैसे? रोई रोई आंखों से उन्हें देखते हुए उसने लब काटे थे। जिंदगी जिल्लत ही है रुमैसा। वो उसके बाल छू कर बोली, मैंने और तुम्हारे चचा ने तुम्हें अपनी बेटी की तरह पाला है, कभी कोई फर्क नहीं किया। अपनी बेटी से पहले तुम्हारी शादी की, लेकिन अब बस मैं और क्या करूं तुम्हारे लिए। एक बात लिख कर रख लो, तुम्हारे चचा मर चुके हैं। वो पुरानी जिंदगी अब खत्म हो चुकी है, मेरे हाथ देख। उन्होंने हाथ जोड़कर उसे दिखाए थे और वो बेबसी से उन्हें देखती रह गई। मुझे नेहा की शादी करनी है। तुम तलाक लेकर घर बैठ जाओगी तो उसकी शादी मुतासरा होगी। और चलो बिल फर्ज तुमने तलाक ले ली, आगे क्या करोगी? मैं नेहा के साथ रहूंगी और तुम यहाँ अकेले कैसे रहोगी? हालात देखे हैं और अब मैं तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं उठा सकती। वो रूहान सी हो गई थी। वो जैसा भी है, इज्जत रोटी और छत तो दे रहा है ना। उसका बाप तुम्हारे बाप और चचा का दूर का रिश्तेदार और दोस्त था। वो तुम्हारे साथ कुछ उल्टा सीधा नहीं करेंगे और हो सकता है वो बदल जाएगा। अब उनका लहजा समझाने वाला हो चुका था, फितरत नहीं बलती। उसने सरनफी में हिलाया था। वो एक बुरा मर्द माशरे के बाकी बुरे मर्दों से बचा लेगा। रुमैसा, तुम अब फैसला कर लो, इस एक बुरे मर्द के साथ रहना है या माशरे के सारे बुरे मर्दों को बर्दाश्त करना है, क्योंकि हकीकत यही है। वह सख्त लहजे में बोली, ममा आप। नेहा ने रुमैसा का उतरा हुआ चेहरा देखकर मुदाखलत करने की कोशिश की, लेकिन उसकी माँ ने हाथ उठाकर उसे खामोश रहने का इशारा किया था और जवाब तलब नजरों से रुमैसा को देखने लगी थी। सामने सोफे पर बैठी रुमैसा ने एक नज़र नेहा को देखा, फिर उसके उकब में दीवार पर आवेजा तस्वीर को, जिसमें वो चारों मौजूद थे। चाचा और चफी सोफे पर बैठे थे और उनके कदमों में बैठी हुई नेहा रुमैसा थी। इसी लम्हे उसने फैसला कर लिया था। वो अपनी जगह से उठी और सीधी वॉशरूम में आ गई। नल खोलकर उसने मोबाइल थामे हाथ को संगे मरमर के सिंक पर रखा और दूसरा हाथ मुंह पर रखकर अपने रोने की आवाज को दबाया था। वो हिचकियों के साथ रो रही थी। आते हुए रईसा भाभी ने उसे रोक लिया था। वो आजर के कज़न की बीवी थी। उनके अल्फाज पानी की धार के साथ फिजा में गूंजने लगे थे। तुम अपने आप को मजीद हल्का करोगी रुमैसा, इस सब का कोई फायदा नहीं है। आंसू और ज्यादा रवानी से बहने लगे थे। मेरी समझ में नहीं आता कि औरतें ऐसी चीटर मर्दों के साथ कैसे रह लेती हैं। छोड़ क्यों नहीं देती उनको? जो धोखा दे उसको दफा करो और आगे का सोचो। मैं तो कभी ऐसे मर्द को बर्दाश्त नहीं करूंगी। लानत भेजूंगी और आगे का सोचूंगी। कई साल पहले कहे गए उसके अपने ही अल्फाज हिंटर की तरह उसके सर पर बरसने लगे। मोबाइल सामने शेल्फ पर रखे उसने मुंह पर पानी के छींटे मारे और नल बंद किया था। फिर मोबाइल उठाकर आसर का नंबर मिलाया। कॉल मिलाते हुए उसने आईने में अपने यतीम मुर्दा चेहरे को देखा था। बेल जा रही थी। इज्जत नफ्स, वकार, ख्वाब, ख्वाहिश, उम्मीदें और बड़े बड़े दावे इसी नल के पानी के साथ गटर में बह चुके थे। कॉल नहीं उठाई गई थी। उसने मोबाइल कान से हटाया और फिर से कॉल मिलाई थी। हाथों में लर्जिश थी। तीसरी बेल पर भी जब कॉल नहीं उठाई गई तो उसने आसर की सेक्रेटरी का नंबर निकाल कर कॉल मिला दी थी। दूसरी बेल पर कॉल उठा ली गई थी। हाजिर की सेक्रेटरी बात कर रहे हो? हेलो। उसके बाद उसने पूछा, जी आप कौन? ये सवाल हैरत से किया गया था। मैं आसर की बीवी हूँ, उनसे बात हो सकती है?
वो भीगे हुए लहजे में बोली, 1 मिनट। दूसरी तरफ चंद लम्हों की खामोशी के बाद कहा गया था। हाजिर अपने ऑफिस में एक मीटिंग में मसरूफ था। सामने मेज पर रखे उसके मोबाइल पर मुसलसल कॉल आ रही थी। 3 दिन तक जब वो गायब रहा था तब भी उसी नंबर से कॉल आई थी और मालूम हुआ था कि ये रुमैसा का नंबर है। अब एक बार फिर उसके मोबाइल पर कॉल आने लगी थी। कमरे में मौजूद सब लोगों ने एक साथ जलती बुझती स्क्रीन को देखा था। हाजिर ने बेनियाजी से मोबाइल उलट कर रख दिया था। कुछ देर बाद मीटिंग खत्म हुई और सेक्रेटरी दस्तक देकर अंदर आया। सर। सेक्रेटरी ने मुतरद्दिद नजरों से आजर को देखा। अर्जेंट है, 2 मिनट बाद सुन सकते हैं? क्या है? हाजिर ने सर के हल्के से खम के साथ उसे अंदर आने की इजाजत दी। भाभी की कॉल है, वो शायद रो रही थी और आपसे बात करने का कह रही थी। सब लोगों के बाहर निकलते ही सेक्रेटरी बोलना शुरू हो गया था और फोन उसके जाने बढ़ा दिया था। पूछो, क्या काम है? हाजिर ने जरा दराज खोलकर सिगरेट निकाला। मैं? सेक्रेटरी हैरान हुआ था। सिगरेट मुंह में दबाए लाइटर से जलाते हुए हाजिर ने इस बात में सर हिलाया था। भाभी से पूछ रहे हैं क्या काम है, वो दरअसल बिजी हैं। सेक्रेटरी की सफाई पेश करती मध्यम आवाज अभी पूरी तरह गूंजी भी ना थी कि दूसरी जानिब रोमैसा उन दोनों की गुफ्तगू लफ्ज पा लफ्ज सुन चुकी थी। उसने जब्त के आलम में आंखें बंद की और कहा, मुझे घर वापस आना है। हाजिर से कहो ड्राइवर भिजवा दे। ये उसकी पूरी जिंदगी के सबसे भारी अल्फाज थे। सेक्रेटरी ने फौरन माउथ पीस कान से लगाते हुए बात आगे पहुंचाई। भाभी कह रही है वापस आना है, ड्राइवर भेज दे। पूछोगी कैसे थी? जैसे गई थी वैसे ही वापस भी आ जाए। आज़र ने सिगरेट का एक गहरा कश लिया, धुआं फिजा में छोड़ते हुए बेनियाजी से कहा, और इसी लम्हे फ़ोन में रुमैसा की बुलंद टूटी हुई आवाज़ गूंज उठी थी। अपने सर से कहो मैं टैक्सी से आई थी, वापसी भी टैक्सी से कर लूँ तो उनके ऊंचे शिमले पर दाग लग जाएगा, वरना मुझे कोई मसला नहीं। उसकी बात सुनकर आज़र के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई थी। रस्सी जल चुकी थी मगर बल अब भी मौजूद थे। सेक्रेटरी ने हैरत ज़दा नज़रों से उसे देखा क्योंकि वो साफ सुन चुका था कि रुमैसा ने इधर से क्या कहा था। तब आज़र ने बेनियाजी से सुनकर कहा, कहो 4 बजे तक ड्राइवर आ जाएगा। सेक्रेटरी ने यह बात आगे पहुंचाई ही थी कि रुमैसा ने खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। सर, ड्राइवर को कह दूं 4 बजे का? नौजवान ने बेसाख्ता पूछ लिया। न जाने क्यों उसे आज़र का रवैया गैर मामूली तौर पर सख्त लगा था और उस लड़की पर बेख्तियार तरस आ गया था। हाँ, हाजिर ने फाइल खोलते हुए सर हिलाया। नहीं, मैं खुद 6 बजे तक पिक कर लूंगा। वो कुछ कहना चाहता था मगर खामोशी से बाहर निकल गया क्योंकि यह आज़र दुरानी का ज़ाती मामला था। और आज़र ने फाइल पर नजरें जमाए सोचा कि बाज़ औक़ात तोड़ने के लिए इंतज़ार करवाना ज़रूरी होता है। आखिर वो लड़की फ़ारूक दुरानी का इंतखाब थी। फ़ारूक दुरानी, जिसने उसकी माँ को बेशुमार अज़ियतें दी थी। मगर सवाल फिर भी सर उठा रहा था, क्या वाकई सिर्फ फ़ारूक दुरानी ही ने अज़ियत दी थी? उसकी रवानी से बहती ज़िंदगी इस लम्हे दरहम बरहम हो गई थी जब हार्ट अटैक के बायस उसके चचा अचानक वफ़ात पा गए थे। उसी के फ़ौरन बाद फ़ारूक दुरानी ने रिश्ता मांगा, जिस पर चची ने बिला तौक़ुफ़ हाँ कर दी थी। रोमैसा 27 बरस की थी और आज़र तकरीबन 40 का, और आज अपनी इज्जत नफ्स और वक़ार उसके कदमों में रखे वो उसके साथ गाड़ी में बैठी थी। वो गाड़ी जो फंक्शन से बाकी सबकी निस्बत जल्द वापस आ गई थी। गाड़ी अभी पोर्च में रुकी ही थी कि एक नौकर भागता हुआ आया और जल्दी जल्दी बोला, साहब जी, वो रेहान जी को फिर से दौरा पड़ा है, उन्हें चोट भी लगी है। आज़र बगैर कोई जवाब दिए फौरन गाड़ी से बाहर निकला और बंगले की एक तरफ बनी अनेक्सी की तरफ फट गया। रुमैसा ने फ्रंट सीट का दरवाज़ा बंद किया। चंद लम्हे सोचा, फिर वो भी इसी सिम चल पड़ी। रात के 11 बज रहे थे और नुमान नौकर से हाथापाई कर रहा था। वो उस बेलगाम औरत के शोहर को एक नज़र देखना चाहती थी। उस्मान, हाजिर ने नरमी से उसे पुकारा। उसकी आवाज़ पर नुमान रुक गया, फिर घुराते हुए बोला, हाथ मत लगाओ मुझे। रुमैसा ने गौर से उसे देखा। 25-26 वर्ष का नौजवान, बड़ी हुई दाढ़ी, सुर्ख आंखें,
आज़र जैसे नक्श और माथे से खून पट्टी के किनारे से बहता हुआ गर्दन तक आ रहा था। पीछे हटो। हाजिर ने नौकर को जाने का इशारा किया और खुद उसके पास बैठते हुए पूछा, क्या हुआ है? सिकंदर ने उसे पकड़कर बिठाया तो हामते हुए बोला, उनसे कहीं मुझे हाथ ना लगाए। अच्छा भाई, नहीं लगाएंगे। हाजिर ने एक तरफ रखा रुमाल उठाया। दरवाजे में खड़ी रुमैसा को यकीन न आया कि ये वही बदइखलाक शख्स था जिसके साथ वो इतने दिनों से रह रही थी। चोट कैसे लगी? अंदर से आज़र ने रुमाल माथे पर रखते हुए पूछा। इस सवाल पर नुमान की आंखों में बदलते तासुरात रुमैसा ने साफ महसूस किए, मगर वो खामोश रहा। इधर आओ रुमैसा, ये रुमाल दबा कर रखो, मैं फर्स्ट एड लेकर आता हूँ। आज़र ने उससे पुकारा तो वो चौंक गई। उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। तुम्हारे अलावा यहाँ कोई और है? नुमान ने आईब्रो चढ़ाकर पूछा। कौन हो तुम? आज़र के जाने के बाद उसने संभल कर सवाल किया था। आज़र की बीवी? रोमैसा ने थूक निगलते हुए डरते डरते कहा। पीछे हटो, वो तहकुम से बोला, और वो खामोशी से पीछे हट गई। उसने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई। एक दीवार पर शादी की तस्वीर लगी थी और उसके साथ फ्रेम शुदा डिग्रियां भी अवेसा थी। वो और अलीशा एक साथ मुस्कुरा रहे थे। ये तुम हो और ये तुम्हारी डिग्रियां? रुमैसा ने बेयकीनी से पूछा। नहीं, डिग्रियां खरीद कर लगाई हैं, और साथ ये मेरा भूत खड़ा है। वो गुस्से से बोला। इसमें गुस्सा करने वाली क्या बात है? रोमैसा ने पलट कर उसे देखा। तुम वही हो ना जो CSS के इम्तिहान में 3 बार फेल हुई हो? वो बहते खून की परवाह किए बगैर उसकी पुश्त को घूरते हुए बोला था। स्याह सितारों वाली साड़ी, कमर तक गहरे गड़े भूरे बाल और गर्दन से चिपका सब्ज जुड़ा सुनहरी सेट। वो पहली ही नजर में उससे अच्छा लगा था। तुम्हें कैसे पता? रुमैसा ने सीने पर हाथ बांधे उसे देखा। मुलाजिम बातें कर रहे थे। वो कंधे उचकाकर बोला। पागल नहीं लगती वैसे तुम? रुमैसा ने उसे सर से पैर तक देखा। मैं हूं भी नहीं, वो रूबरू बोली। जख्म कवर करो, तुम्हारे भाई ने देख लिया तो मुझसे गुस्सा होगा। नुमान ने एक नजर उसे देखा। वह जिद्दी था, मानने वाला नहीं था, मगर फिर भी झुककर रुमाल उठाया और जख्म पर रख दिया। इतने में आज़र फर्स्ट एड बॉक्स लिए चला आया। इतने में आज़र फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आ गया। हाथ न मत लगाए मुझे। आज़र जो उसके जख्म की तरफ हाथ बढ़ा रहा था उसकी आवाज़ पर रुका। करीब खड़ी रुमैसा दरवाजे की जाने बढ़ी थी। तो जख्म की ड्रेसिंग कैसे करोगे? आज़र ने गुस्से के बगैर थकन के आलम में उसकी आंखों में देखते हुए सवाल पूछा। इसी से कहीं ये लगा दे। नुमान ऐसे ही डटाई से बोला, और रुमैसा के कदम थम गए। रुमैसा? आज़र ने उससे पुकारा। अपनी जगह से उठकर हाथ से उसे बैठने का इशारा किया। थूक निकल कर वो उसके सामने आ बैठी और फर्स्ट एड बॉक्स खोला। आज़र करीब ही सीने पर हाथ बांधे खड़ा हो गया। प्यारी लग रही हो, वो रोई पर दवा लगाकर उसका जख्म साफ कर रही थी। जब नुमान ने अंग्रेजी में कहा, रोमैसा ने करीब खड़े आज़र को देखा, और आज़र ने चौंक कर नुमान की जानिब देखा। थैंक्स। वाल एक हाथ से कान के पीछे डालकर उसने दवा उठाई। कलाई में पहने सोने की चूड़ियां खनक रही थी। मैं फेल क्यों हुई थी CSS में? वो आज़र को यूं नजरअंदाज कर रहा था जैसे वो वहां मौजूद ही ना हो। पता होता तो पास ना हो जाती। रोमैसा हौले से जख्म पर दवा लगा रही थी। इसीलिए तो पूछ रहा हूँ, पास होने का प्रेशर था या फेल होने का डर? वो मुसलसल उसका चेहरा देख रहा था। पास खड़े आज़र ने हैरानी से उसे देखा। वो एक अरसे से बाद ऐसे बात कर रहा था। पास होने का प्रेशर। रुमैसा खड़ी हुई, फिर सोच कर बोली, गुड। नुमान मुस्कुराया। आज़र को पता नहीं क्यों नागवार गुजरा। उसने बेचैनी से पहलू बदला। रुमैसा खामोश रही, तभी निहायत सलीके से तैयार अलीशा अंदर आई। अरे क्या हुआ? उसने हैरान होने की पूरी अदाकारी की। चोट लग गई है? आज़र ने जवाब दिया। नुमान और रुमैसा के चेहरों पर एक साथ पसंदीदगी फैल गई। डॉक्टर को बुलाया? वो मुतफक्किर सी आगे आई थी और एक चुपती नजर नुमान के साथ बैठी रुमैसा पर डालकर सवालिया नजरों से आज़र को देखने लगी। हाजिर की तरह वो भी हैरान थी।
نعمان کہاں کسی کو اتنے قریب آنے دیتا تھا۔ سادہ چوٹ نہیں آئی، رومیسا دوا لگا رہی ہے۔ آزر نے بڑے موڈ میں جواب دیا، یہاں کیوں آئی ہو؟ علیشا کو دیکھتے ہی نعمان کا موڈ ایک لمحے کو بدل گیا تھا۔ میں؟ وہ آہان سے اٹکی تھی۔ علیشا کا سفید سرخ چہرہ ہو گیا تھا۔ نعمان پہلی بار اس کے ساتھ ایسا نہیں کر رہا تھا، مگر رومیسا کے سامنے دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ نعمان نے چٹکی بجا کر اسے باہر جانے کا اشارہ کرتے ہوئے دھاڑ کر کہا تھا۔ اونچی آواز پر رومیسا لرز گئی تھی اور چیزیں سمیٹنے لگی۔ تم یہاں ہی رہو گی نا؟ اسے دیکھ کر نعمان کا چہرہ یکا یک نرم ہو گیا اور تینوں ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گئے۔ رومیسا نے باکس بند کیا اور اسے دیکھ کر مسکرا دیا۔ ڈریسنگ چینج کرنے آؤ گی؟ وہ پورے اعتماد مگر نرم لہجے میں بولا۔ نظریں اس کے چہرے پر جمائی ہوئی تھی۔ دروازے سے باہر نکلتی رومیسا نے سوالیہ نظروں سے قریب کھڑے آزر کو دیکھا۔ آ جائے گی؟ آزر نے رومیسا کا بازو تھام کر اسے اٹھایا اور دونوں باہر نکل گئے۔ کمرے سے باہر آ کر رومیسا نے چپتی نظروں سے اسے دیکھا اور غیر محسوس طریقے سے اپنے بازو کو اس کی گرفت سے آزاد کر لیا۔ اتنا فخر؟ حاضر نے آئی برو چڑھا کر اس کی پشت کو گھورا۔ وہ آگے بڑھ گئی تھی۔ پلٹ کر بھی نہ دیکھا، وہ وہیں گھاس پر رک گیا۔ اس نے لشپا جیسی بے لگام اپنی طرف مائل ہونے والی عورتیں اور رئیسہ جیسی چپ چاپ سب برداشت کرنے والی عورتیں دیکھی تھی جو پرفیکٹ بیوی کے زمرے میں آتی تھی، اور مریم اپنی ماں جیسی باقی عورتیں بھی، لیکن رومیسا جیسی عورت سے وہ پہلی بار ملا تھا۔ نعمان کا رویہ یاد آیا اور اس کے ماتھے پر ناگواری کے بل پڑ گئے تھے۔ کمرے میں آ کر وہ ڈریسنگ ٹیبل کے پاس بیٹھی اور جولری اتارنے لگی تھی۔ تبھی اظہر اندر آیا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں دوبارہ انیکسی جانے کی۔ نعمان کو دروازے پر کھڑے اور وہ چیزیں اٹھا کر مارتا۔ اسی نے ناگواری چھپانے کی کوشش کی۔ اوکے۔ کانوں میں جھمکا اتارتے ہوئے رومیسا نے ایک اور چپتی نظر اس پر ڈالی اور بے نیازی سے سر ہلا دیا، مگر اس کے ہاتھوں کی رفتار سست ہوگی۔ وہ پرسوچ نظروں سے آئینے میں اپنا سراپا دیکھتی رہی۔ اندر باہر نکل گیا اور رومیسا مسکرائے رہی تھی۔ اچھا خود کردار خوبصورتی کا محتاج نہیں ہوتا، لیکن خوبصورتی ہمیشہ اچھے کردار کی محتاج رہی ہے۔ یہ سبق رومیسا کو زندگی نے دیا تھا۔ وہ مردان میں اپنے آبائی گھر میں رہتی تھی۔ اس کا والد DIG تھا اور اسلام آباد میں تعینات تھا۔ کئی دن بعد گھر واپس آتا۔ وہ ملازم کو زور زور سے آوازیں دیتا۔ ہوا کمرے میں داخل ہوئی اور ایک نظر اس پر ڈالی جو لحاف اوڑھے صوفے پر نیم دراز تھی۔ ملاقات کرنی ہے تو میں کھڑی ہو جاتی ہوں، فائبرو چکاتی اس سے بولی۔ جمعہ خان شاید کہیں سامنے سیاہ سویلی ساڑی اور سرخ لپسٹک لگائے علیشا کھڑی تھی۔ آزر ریڈی ہیں؟ جتانے والے لہجے میں پوچھا گیا۔ نہیں، اس نے اثر لیے بغیر سر نفی میں ہلایا اور دروازہ کھول دیا۔ اندر آؤ گی؟ اس رویے پر علیشا ذرا سا بوکھلائی۔ وہ تو کسی اور ہی چیز کی امید کر رہی تھی۔ نہیں، ان کو بتا دینا میں باہر انتظار کر رہی ہوں۔ وہ مسکرائی اور معنی خیز نظروں سے اسے دیکھتی رہی۔ اوکے۔ رومیسا نے دروازہ کھٹاک سے اس کے منہ پر بند کر دیا۔ وہ واپس چینج کر کے باہر نکلا۔ جینس پر شرٹ پہنے گنگناتے ہوئے آئینے کے سامنے رکا۔ آپ کے کیس کی فائل باہر آئی تھی، وہ مصروف سی بولی۔ کیا؟ برش کرتے ہوئے آزر نے آئینے میں اسے دیکھا۔ علیشا گلائے تھی، باہر انتظار کر رہی ہے۔ آزر نے اسے ایک نظر دیکھا۔ وہ جس رومیسا سے پہلی بار انیکسی کے ٹیرس میں ملا تھا، وہ دوبارہ اس سے مل نہیں سکتا تھا۔ عورتیں ایسی باتوں پر کتنا واویلا کرتی ہیں، اور ایک تم ہو۔ میں ان عورتوں کی طرح بے وقوف نہیں ہوں جو بے وفا شوہر کے آنے پر کارپیٹ کی طرح بچھ جاتی ہے۔ لہجہ عام سا تھا۔ الماری سے میری جیکٹ نکال دو۔ بیڈ پر بیٹھا آزر جھک کر جوگرز پہنتے ہوئے بولا۔ رومیسا نے کتاب نیچے رکھی اور آنکھیں سکیر کر ارسلان کو دیکھا۔ سیریسلی آزر، آپ کو واقعی لگتا ہے کہ آپ مجھے اتنا VIP ٹریٹمنٹ دیں گے اور میں چیزیں لے کر آپ کے پیچھے گھومتی رہوں گی؟ جوتوں کے تسمے بند کرو۔ آزر نے سر اٹھا کر ایک نظر اس پر ڈالی۔ گندمی رنگت اور عام سے نقوش والی وہ لڑکی
اپنی اسی زبان درازی کی وجہ سے اسے اچھی لگتی تھی۔ وہ اس سے مروب نہیں ہوتی تھی۔ جتنا فوکس زبان چلانے پہ کرتی ہو، اتنا فوکس پڑھائی پر کیا ہوتا تو پاس ہو جاتی۔ وہ چل کر آئینے تک آیا تھا۔ پہلے یہ سارے کام کون کرتا تھا؟ علیشہ یا ملازم؟ وہ اٹھ کر بیٹھی تھی اور اس کا تبصرہ نظر انداز کرتے ہوئے سوال کر گئی تھی۔ علیشہ کے نام پر آزر نے آئینے میں سے گھورا۔ سوجی آنکھیں، کھلے بال اور سرخ گال، پرفیوم اٹھا کر خود پر چھڑکا ہوا تھا۔ مرد ملازم، اب تمہاری موجودگی میں تو آنے سے رہے، کسی ملازمہ کی ڈیوٹی لگا دیں۔ وہ لحاف ٹھیک کرتے ہوئے بے نیازی سے بولی۔ او یاد آیا، آپ تو یہاں رہتے ہی نہیں۔ رسی جل گئی پر بل نہیں گئے۔ جیکٹ پہن کر بالوں میں ہاتھ چلانا فد و قدم آگے آیا۔ مجھ سے 3 فٹ دور رہ کر بات کیا کرو آزر۔ صوفے پر نیم دراز وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی سنجیدگی سے بولی۔ فرنا؟ آزر نے گھڑی پہنتے ہوئے اس سے دیکھا۔ میں علیشہ نہیں ہوں۔ مجھ پر تشدد اور زبردستی آپ افورڈ نہیں کر سکتے۔ تم علیشہ ہو بھی نہیں سکتی۔ وہ دنیا کی خوبصورت ترین عورت ہے۔ آزر جتانے والے لہجے میں بول کر پلٹ گیا۔ رومیسا مسکرائے۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ بخار کی جلن زیادہ تھی یا اس کے منہ سے علیشہ کی تعریف سننے کی۔ اچھا، لیکن میں نے آپ دونوں سے زیادہ بدصورت چہرے آج تک نہیں دیکھے۔ وہ اسی کے لہجے میں بولی۔ وائلٹ اور چابیاں اٹھاتے آزر کے ہاتھ رکے۔ تم مجھ سے ایسی باتیں کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہو، اس نے سخت لہجے میں بولا اور چاہتے ہوئے دروازہ زور سے بند کر کے گستاخی کر دی۔ رومیسا خود کلامی کے لہجے میں بولی اور جمائی لیتے ہوئے بے دلی سے کتاب پر پھر سے کھول دی۔ وہ عرش سے فرش پہ گری اور فرش سے پاتال میں دھس گئی۔ رومیسا اٹھ کر باہر آئی۔ میدان میں ان کے آبائی گھر میں آزم، اس کا باپ فاروق، نعمان اور علیشہ رہتے تھے۔ اس وقت سب رئیس کی بیٹی کی سالگرہ پر گئے تھے۔ گھر میں بس وہ اور نعمان تھے۔ رومیسا لان میں آئی اور سامنے پول کے کنارے بینچ پر نعمان بیٹھا تھا۔ وہ چپ چاپ پول کے دوسرے جانب بیٹھ گئی۔ کیسی ہو؟ نعمان نے بات کا آغاز کیا۔ میں بدصورت ہوں کیا؟ اس نے عجیب سے لہجے میں سوال کیا۔ نعمان نے سر نفی میں ہلایا۔ بدصورت لوگ علیشہ اور آزر بھائی جیسے ہوتے ہیں، فام سے لہجے میں بولا، اور رومیسا اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ تم پاگل نہیں ہو؟ پول بول پڑی۔ اور تم بدصورت نہیں ہو، وہ اسی کے لہجے میں بولا۔ ہاں، شاید میرا نصیب بدصورت ہے۔ اس کے ایک ہاتھ پانی کی سطح پر پھیرا۔ تمہیں کیا لگتا ہے جتنے کا پریشر زیادہ ہوتا ہے یا ہارنے کا ڈر؟ ہارنے کا ڈر، وہ گمسم سی بولی۔ تو کیا ہوا؟ اس کی آواز پر رومیسا نے سر اٹھا کر دیکھا۔ بڑی ہوئی داڑھی کے ساتھ وہ بہت عجیب لگ رہا تھا۔ کیا مطلب؟ فیل ہونے کے بعد کیا ہوا؟ نعمان نے آئی برو چڑھائے۔ کچھ بھی نہیں۔ رومیسا نے چند لمحے سوچا، پھر سر نفی میں ہلایا۔ اس کا سب سے بڑا ڈر اس کے سامنے تھا، اور وہ ٹھیک تھی، برباد تھی، لیکن زندہ تھی۔ ایگزیکٹلی، نعمان نے چٹکی بجائی۔ تم اپنا سب سے بڑا ڈر جی رہی ہو۔ تم صحیح سلامت ہو اور تمہیں کچھ بھی نہیں ہوا۔ رومیسا، تمہارا رزق نہیں روکا، سانس چل رہا ہے۔ تم زندہ ہو، ٹھیک ٹھاک ہو، ہار اور ڈر کے اس پار کچھ بھی نہیں ہے۔ زندگی کبھی بھی نہیں رکتی، انسان سروائیو کرنا سیکھ لیتے ہیں۔ اس کی بات پر رومیسا زخمی سا مسکرائی۔ کچھ بھی نہیں ہوا، یہ سوال اس کے خود سے پوچھا تھا۔ برا شوہر دنیا کا آخری کنارہ نہیں ہے۔ وہ پانی کو دیکھتے ہوئے بولا۔ مجھے بھی یہی لگتا ہے، تو آزر کو چھوڑ دو نا، وہ اسی لہجے میں بولا جس لہجے میں کبھی رومیسا دوسروں کو مشورے دیا کرتی تھی۔ شادی کی تصویر دیکھ کر لگتا نہیں کہ تم ہی ہو۔ اس نے بات بدل دی، کیونکہ اس کے کیس میں برا شوہر دنیا کا آخری کنارہ ثابت ہوا تھا۔ وہاں زیادہ اچھا لگ رہا ہوں؟ نعمان نے سوال کیا اور رومیسا نے اٹھتے ہوئے سر ہلایا۔ اس نے ایک چیز محسوس کی، حاضر کی غیر موجودگی میں وہ نظریں اٹھا کر اسے دیکھ تک نہیں رہا تھا۔ تم سب کے ساتھ کھانا کیوں نہیں کھاتے؟ میرا دل نہیں کرتا، وہ کندھے اچکا کر بولا۔ ان کی شکلیں دیکھنے کا کٹ آف ہونا مسائل کا حل نہیں ہوتا۔
مسائل کا حل صرف ایک ہے، ان کو فیس کرنا۔ آپ کہتی ہیں تو آ جاتا ہوں۔ وہ مسکرایا۔ بھابھی، رومیسا نے نرمی سے تیسے ہی ویسے ہی کی تھی۔ رومیسا نعمان نے کندھے اچکائے اور وہ اٹھ گئی تھی۔ اب ایگزام دوبارہ دے کر دیکھو، نعمان پیچھے سے بولا۔ جب کوئی راستہ نہ بچے تو زندگی جو تنگلی سامنے رکھے اسی میں آگے بڑھنے میں ہی عافیت ہے۔ مجھے لگتا ہے دینے والا خود اس حال میں کیوں ہے؟ شمیسا نے پلٹ کر آئی برو اچکائے۔ نعمان نے بس سر خم کیا اور جواب نہیں دیا۔ میں نے آپ دونوں سے زیادہ بدصورت چہرے آج تک نہیں دیکھے۔ الفاظ اس کا تعاقب نہیں کرتے تھے جیسے آج کر رہے تھے۔ گاڑی کئی منزلہ روشن عمارت کی طرف رک گئی۔ تمہاری بیوی تھوڑی عجیب نہیں ہے؟ علیشا نے ٹیک لگائے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ آذر نے ہاتھ بڑھا کر بیک میں ویو مرر سے اپنے سامنے کیا اور اپنے وجیح چہرے کو دیکھا۔ کیا وہ بدصورت تھا؟ کیا ہوا؟ علیشا نے اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ رکھا۔ علیشا کا ہاتھ دیکھ کر اس نے نظریں اٹھا کر اس کا دمکتا چہرہ دیکھا۔ آج وہ خوبصورت نہیں لگا تھا۔ یہ وہی چہرہ تھا جس کی وہ چند لمحے پہلے تعریف کر کے آیا تھا۔ اس نے ہاتھ غیر محسوس طریقے سے پیچھے ہٹایا۔ علیشا کے لباس کا رنگ، جسے اس نے پہلی بار نوٹس کیا تھا، سیاہ تھا۔ یہ رنگ صرف رومیسا پر اچھا لگتا تھا۔ میں نے آپ دونوں سے زیادہ بدصورت چہرے آج تک نہیں دیکھے۔ گاڑی میں رومیسا کی آواز گونجی۔ اندر چلے، ہم کس کا ویٹ کر رہے ہیں؟ علیشا نے کندھے اچکائے۔ تم گھر سے کیا کہہ کر آئی ہو؟ آذر نے گاڑی کا شیشہ نیچے کیا۔ اسے گھٹن محسوس ہو رہی تھی اور غصہ بھی۔ یہی کہ رئیسہ بھابھی کی بیٹی کی سالگرہ پر جا رہی ہوں۔ علیشا نے کندھے جھکائے۔ تو تم سالگرہ پر جاؤ؟ آذر نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے بولا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ اتنی مشکل سے کبھی کبھار اکٹھے باہر آنے کا موقع ملتا ہے۔ وہ بدمزہ ہوئی۔ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آذر نے گاڑی سڑک پر ڈال دی تھی اور علیشا نے متفکر نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے نرمی سے اس کے گال کو چھوا۔ آذر نے اس کا ہاتھ ہٹا کر سر ہلایا۔ تم سرخ رنگ پہنا کرو، علیشا سیاہ رنگ تم پہ اچھا نہیں لگتا۔ وہ اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے بڑبڑایا۔ میں نے آپ دونوں سے زیادہ بدصورت چہرے آج تک نہیں دیکھے۔ الفاظ کچھ بھی سنائی نہیں دے رہے تھے، بس کانوں میں اس کے زہر بھرے لہجے کی باز گشت گونج رہی تھی۔ گاڑی اس نے رئیسہ کے گھر کے باہر روکی۔ علیشا نے دروازہ کھول کر باہر قدم رکھا اور آذر نے گاڑی واپس موڑ کر سیدھا گھر آ گیا۔ تھپ تھپ کرتے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر وہ کمرے میں پہنچا۔ دروازہ دھاڑ سے کھلا اور سامنے وہ چادر سر سے اتار کر ایک طرف رکھ دی، سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بدصورت کسے کہا تم نے؟ آذر کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا۔ بال کانوں کے پیچھے اڑ رہے تھے۔ رومیسا تکان سے اسے دیکھتی ٹیبل تک آئی جس پر کھانا لگا تھا۔ ہمت کیسی ہوئی تمہاری کہ تم مجھے بدصورت کہو؟ آذر نے اسے گردن سے دبوچ لیا۔ رومیسا نے دونوں ہاتھوں سے اسے دھکا دیا اور آگے بڑھ کر کھانے سے بھری ٹرالی سے چھری اٹھائی۔ خبردار، جو آپ نے مجھے ہاتھ بھی لگایا تو۔ وہ گھرائی تھی اور آذر اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ ہاتھ نہیں اٹھانے دوں گی میں آپ کو، آذر نے کہا، مگر رومیسا نے چھری ٹرالی میں پھینکی اور اس کے قریب آ گئی۔ بدصورت ہیں آپ، وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتی بے خوفی سے بولی۔ آذر تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا لیکن پھر وہ معلق رہ گیا تھا۔ اسے رومیسا پر ہاتھ نہیں اٹھانا آیا۔ اس کی ماں یاد آ گئی۔ جبڑے بھینچے تیز نظر اس پر ڈال کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا اور وہ الفاظ ہینڈس کی طرح اس کے کانوں میں گونجنے لگے۔ میں نے آپ دونوں سے زیادہ بدصورت چہرے آج تک نہیں دیکھے۔ وہ آگ جو اس نے دوسروں کے آنگن میں لگائی تھی اب اپنے ہی آنگن میں شعلے بلند کر چکی تھی اور اسے تپش کا اندازہ ہو گیا تھا۔ علیشا صبح صبح تیار ہو کر باہر آئی اور اس کی موجودگی نے اسے جھٹکا دیا۔ نعمان آئینے کے سامنے کھڑا تھا۔ تولیے سے چہرہ تھپ تھپا رہا تھا۔ کلین شیپ کیا ہوا تھا، بال تراشے ہوئے، بالکل تیار جیسے کہیں جا رہا ہو۔ یا شاید ایسا محسوس ہوا کیونکہ اس نے ایک عرصے کے بعد نعمان کو اتنی ترتیب میں دیکھا تھا۔ کہیں جا رہے ہو؟ آتشی رنگ کا سفید کڑھائی والا لباس پہنے علیشا قریب آ گئی تھی۔ تم سے مطلب؟
नुमान ने परफ्यूम छिड़कते हुए बोला, इतने रूठ क्यों रहते हो? अलीशा ने उसके कंधे पर हाथ रखा और नुमान ने उससे बुरी तरह झटका दिया। आज वो गुस्से में पागल हुआ था। हाथ मत लगाया करो मुझे, उसने हकारत से उसे देखते हुए कहा। इतनी तैयारी? अलीशा अपने यस मुर्दा चेहरे से उसे देखती पीछे हटी थी। रुमैसा कहती है कि क्लीन शेव में अच्छा लगता हूँ। नुमान ने बुड़बुड़ाया और कमरे से बाहर निकल गया। अलीशा सुन सी वहीं खड़ी रह गई। मर्द उसकी खूबसूरती पर जान छिड़कते थे और उसका शोहर दूसरी नजर डालना भी गवारा नहीं करता था। लंबे अरसे बाद उसे एहसास हुआ कि आज़र के पीछे लगकर उसने नुमान को खो दिया था, शायद किसी और की ही झोली में डाल दिया था। दूसरा झटका अरसलान को लगा। वो 15 दिन बाद घर आया था। हाथ धोकर वॉशरूम से निकला, तौलिए से चेहरा थपथपाया हुआ खिड़की तक आया। तौलिया नीचे करते हुए उसके हाथ थमे। बाहर लॉन में नुमान रुमैसा के पास खड़ा था और वो जमीन पर बैठी अपने जूतों के तस्मे बंद कर रही थी। तस्मे बंद करके वो उठी, मुस्कुराई, बाल कानों के पीछे अड़े, कुछ पूछ रही थी और वो सर हिला रहा था। ये नुमान था और उसे यकीन ही नहीं आया था। तीसरा झटका दोनों पर इज्तमाही तौर पर आया। फारूक नाश्ते की मेज पर बैठे खुशगवार मूड में नुमान से कुछ सवाल कर रहे थे। उसे नाश्ते की मेज पर बैठा देखकर रुमैसा को तसल्ली हुई कि वो वाकई बेहतर हो रहा था। फारूक उससे सवाल पूछ रहे थे और वो मुख्तसिर हाँ हूँ में जवाब दे रहा था। आज़र और अलीशा आगे पीछे चल रहे थे। रुमैसा अभी आई नहीं थी। उसने सवालिया नजरों से आज़र को देखा, कुर्सी खींची हुई हाथ रोका। भाभी कहा करो, आज़र ने तंबी लहजे में कहा। रुमैसा ने नुमान की तरफ से ढटाई से कंधे झुकाए। आज़म की खशमगी निगाहें उस पर थी। आज़र क्या कर रहे हो? फरूक साहब ने तंबी नजरों से देखा। इतने में रुमैसा मेज के गिर्द कुर्सी खींचकर आज़र के साथ बैठी और खामोशी से नाश्ता करने लगी। अलीशा की भूख अलबत्ता मिट गई थी। अपने साथ इतनी गैरहम उसे कभी नहीं लगी थी। रात के वक्त वो एनेक्सी के छत पर आज़र के साथ खड़ी थी और वो सिगरेट फूंक रहा था। रोमैसा ने नुमान को इतना बदला हुआ कभी नहीं देखा था। उसके इर्द गिर्द वो अचानक मुख्तलिफ इंसान लग रहा था। तुम्हारी बीवी के इरादे ठीक नहीं लग रहे। आज दोनों सामने दीवारों से टेक लगाए खड़े थे। आज़र ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा। वो दोनों स्विमिंग पूल के किनारे बैठे बातें कर रहे थे। रोमैसा किताबें फैलाए बैठी थी और शाल खुद पर लपेटे हाथ हिला हिलाकर नुमान को कुछ बता रही थी। नुमान लैपटॉप लिए कुछ देख रहा था। यहाँ वो उनकी तरह छत में छुपकर या मुलाजिम की निगरानी में नहीं थे। इर्द गिर्द सब लोग नॉर्मल थे। फारूक साहब किसी मुलाजिम के साथ खड़े बात कर रहे थे। रईसा की बेटी मुलाजमों के बच्चों के साथ भाग दौड़ रही थी और रईसा मोबाइल कान से लगाए बात कर रही थी। छोड़ो उनको, तुम बताओ इतने दिन कहाँ गायब थे? वो करीब आया और सीने पर हाथ रखते हुए सवाल किया। जहन्नुम में था, हाजिर चलकर बोला और उसका हाथ दरिश्तगी से हटाया। ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हो? अलीशा की आंखों में तनकीद झलक रही थी। पहले नवाल ने सलील किया था और अब आसर पीछे होकर खड़ा था। उसका मूड खराब हो गया था। चंद लम्हे वो वहीं रुका, फिर सिगरेट फेंक कर जूते से मसलता आगे बढ़ा। हाजिर ने अलीशा का बाजू पकड़कर रोकने की कोशिश की, लेकिन वो झटके से खुद को छुड़वा कर आगे बढ़ गया। रुमैसा, नुमान उससे बात करने लगा तो रुमैसा ने टोका, भाभी कहा करो, हाजिर को बुरा लगता है। मुझे भी लगता है, उसने कंधे हुचकाए। आपने आज़र जैसे इंसान से शादी कैसे कर ली? नुमान ने बात को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। तुम्हें आज़र से क्या मसला है? मुझे आज़र से नफरत है, वो मसरूफ सा बोला और वैसा ने एक लम्हे के लिए उसे गौर से देखा, फिर उसके हुक्म में सीढ़ियों से उतरते हाजिर को देखकर उसे एहसास हुआ कि वो सब कुछ जानता था। तुम जानते हो, सब जानते हैं। नुमान ने सर उठाकर रुमैसा का चेहरा देखा और उससे पहले वो कुछ और पूछ भी ना पाती, रईसा उसकी तरफ आ गई। इज्जत मोहब्बत की मोहताज नहीं होती, लेकिन मोहब्बत इज्जत के बगैर धीरे धीरे दम तोड़ देती है। बाज़ इज्जत मिलने से मोहब्बत जिंदा हो जाती है। हाजिर के दिल में मौजूद नफरत इज्जत में बदली हुई थी।
इज़्ज़त ने फ़िक्र का लिबादा उड़ाया था और ये फ़िक्र अब मोहब्बत के रंग में खुल रही थी। हल्के गुलाबी रंग की कामदार लंबी कमीज़ और ज्वेलरी पहने रुमैसा एक फैमिली डिनर में आई थी। वो लाउंज में एक तरफ खड़ा था और रुमैसा थोड़े फासले पर औरतों के साथ बैठी चाय के कप को घूंटते हुए खामोश हुई थी। औरत के पीछे भाई या बाप का होना माशरती तहफ़्फ़ुज़ की अलामत है। हमारे माशरे के मर्द अक्सर ऐसी औरत की इज़्ज़त नहीं करते जिसके पीछे कोई ताकतवर मर्द मौजूद ना हो। रुमैसा कप को देखती खामोश थी, मगर नजरें उठाकर सबकी तरफ गई। रईसा के किसी रिश्तेदार ने कहा, ऐसे मर्द के साथ रहने की क्या ज़रूरत है? रुमैसा ने सिर्फ मुस्कुराना मुनासिब समझा। जिस मर्द का अच्छा सलूक, तहफ़्फ़ुज़ और इज़्ज़त आपके पीछे ताकतवर मर्द के होने पर मशरूत हों, उसके साथ रहने की ज़रूरत ही क्या है? क्योंकि कोई भी ताकतवर मर्द हमेशा आपके पीछे नहीं रहेगा। उसका लहजा थोड़ा अजीब सा हुआ। हर किसी का शौहर अरसलान दुरानी नहीं होता ना? किसने कहा? और रुमैसा ने सिर्फ हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, वाकई हर एक का शौहर अरसलान दुरानी जैसा नहीं हो सकता। दूर बैठा आज़र उसे देख रहा था। वो उसे पसंद नहीं करता था, लेकिन उसकी इज्जत करने लगा था। रुमैसा की नज़रें उससे टकरे रुमैसा की नज़रें उससे टकरा खा गईं, तो उसने मुंह मोड़ लिया। वो उठकर रईसा के बच्चे की तरफ बढ़ी और उसे उठाया। आज़र अकेला रह गया, तो रईसा उसके करीब आकर बैठ गई। मुझे पता चला है कि रुमैसा के आने से नुमान की हालत बेहतर हो गई है। वो दूर खड़ी रुमैसा को देखते हुए बोली। हाजिर ने सर हिलाया। मुलाजिम बातें कर रहे थे। अच्छा हुआ नुमान भाई की शादी हम रुमैसा से करवा देते और अलीशा की शादी आज़र से। रईसा सर झटक कर बज़ाहिर मुस्कुराई, मगर लहजा अजीब सा था। मैं भी यही सोच रही थी, गलती होगी। रुमैसा और नुमान, रईसा बोल रही थी, और आज़र की गिरफ्त कब पर सख्त थी। रईसा ने कहा, रुमैसा मेरी बीवी है। उसे बुरा लगा था। उसने फ़ौरन इस्लाह की, एक नॉर्मल इंसान के साथ रईसा, अब तो मुझे नॉर्मल लग रहे हो। वो चिड़े हुए लहजे में बोली और दूर खड़ी रुमैसा को देखा। वो रईसा के छोटे बेटे को उठाए गुदगुदी करते उससे बातें कर रही थी। वो खूबसूरत नहीं थी, शफाफ थी, अंदर और बाहर से बिल्कुल साफ, इतनी साफ कि आप उसके अंदर देख सकते थे। वो बच्चे को उठाए हुई थी जब रईसा का शौहर बसीर उसके करीब आया और कोई बात करने लगा। वो सर हिलाकर मुस्कुराकर जवाब दे रही थी, बार बार बच्चे की तरफ देख रही थी। शायद वो दोनों बच्चों के बारे में बात कर रहे थे। आसर के अंदर नागवारी फैल गई। अपनी जगह से उठकर वो उनके करीब गया। वो जरा सा लापरवाह लग रहा था। सब कुछ ज्यादा ही फ्री हो रहा था। रुमैसा के साथ तब तक बसीर रुमैसा के करीब से हट चुका था। चलें अब घर। हाजिर ने सवालिया नजरों से रुमैसा को देखा, जिसने सर हिला दिया। रुमैसा गाड़ी की खिड़की से बाहर देख रही थी और सर टिकाए सीट से टकराया हुआ था। आज़र ने गर्दन जरा सा मोड़कर उसे देखा। स्ट्रीट बॉल की सर्द रोशनी उसके आधे चेहरे पर पड़ रही थी। बसीर का उससे बात करना मामूल की बात थी, लेकिन आज आज़र को कुछ अजीब सा लगा। ये आम नहीं महसूस हुआ। सुबह तक सामान पैक कर लेना, आज़र की आवाज़ गूंजी। रुमैसा चौंक कर उसकी तरफ देखने लगी। उसके चेहरे पर परेशानी थी। उसे लगा वो उसे चची के घर भेजने का कह रहा है। मैंने तो कुछ भी नहीं किया, रुमैसा ने झिझकते हुए कहा। तुम मेरे साथ जा रही हो, हाजिर ने सीधे लहजे में कहा। ओह, रुमैसा ने सुकून का सांस लिया। वो फिर गर्दन मोड़ कर बाहर देखने लगी। लोग मुलाजमा और अलीशा का इंतजार कर रहे थे। आसर की नजरें उसके गोद में रखे हाथों पर पड़ी। चूड़ियां कलाई से जरा पीछे खिसकी हुई थी और कलाई से लिपटा सुनहरी ब्रेसलेट सर्द रोशनी में चमक रहा था। आसिर ने ब्रेसलेट के अल्फाज पर उंगली फेर कर बोला, इसका क्या मतलब हुआ? रुमैसा चौंकी और उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। ये जैतून की शाख है, मायनी अमन और सुलह की अलामत। किसने दिया था? आसिर ने सुनहरी धात के इन अल्फाज पर उंगली फेर कर पूछा। रुमैसा ने मुख्तसर सा जवाब दिया और फिर आसिर की तरफ नजर डाली। आसिर ने उसका चेहरा गौर से देखा, जिस पर गैर इरादा सा तासुर था। इस दौरान मेन गेट से अलीशा बाहर आ रही थी।
اور اس کے پیچھے ملازمہ چل رہی تھی۔ میرے اندر نرمی نہیں ہے، اسی لیے معاف کرنا مشکل لگتا ہے۔ اور وہ کہتے تھے کہ معاف کر کے تعلقات بحال کرنا زندگی میں ضروری ہے۔ رومیسا نے نرمی سے کہا اور اپنی کلائی چھڑوانے کی کوشش کی۔ میرے لیے معافی مانگنا بہت مشکل ہے، اس نے بریسلٹ کو دیکھتے ہوئے بڑبڑایا۔ اب چھوڑ بھی دے، رومیسا نے عام لہجے میں کہا، لیکن آزر پرسکون سا اس کے الفاظ کو دیکھ رہا تھا۔ رومیسا کی کھڑکی پر علیشا نے انگلی پہ پہنی انگوٹھی سے دستک دی۔ رومیسا چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ پلکے جھپکے بغیر آزر کے ہاتھ میں موجود اپنی کلائی دیکھ رہی تھی۔ آزر نے بریسلٹ سے نظریں ہٹا کر رومیسا کا مضطرب چہرہ دیکھا، پھر نگاہ جھک کر شیشے کی طرف موڑ دی۔ علیشا کی نیلی آنکھوں میں عجیب سی تپش تھی۔ آزر نے رومیسا کی کلائی مضبوطی سے پکڑ رکھی تھی۔ شیشہ نیچے کر کے رومیسا نے علیشا کو دیکھا۔ رومیسا کے آدھے چہرے پر پڑتی اسٹریٹ بال کی زرد روشنی اور سنہرے بریسلٹ کے الفاظ، شیشے کے پار علیشا کی نیلی آنکھیں، ٹھنڈی رات اور ان کے کہے الفاظ، یہ لمحہ سب کچھ یکجا کر کے ایک عجیب سا تاثر چھوڑ گیا تھا۔ آصر کو لگا جیسے کائنات اسے کوئی پیغام دے رہی ہو۔ پیچھے چلی جاؤ پلیز، میری ٹانگ میں درد ہے، علیشا بیزار لہجے میں بولی۔ رومیسا نے ٹھنڈا سانس خارج کیا اور سر نفی میں ہلا دیا، لیکن علیشا نے آصر کی طرف نگاہ ڈالی۔ سانس تیز اور شیشے پر انگلیاں سرخ پڑی ہوئی تھیں۔ ملازمہ دلچسپی سے منہ چادر سے چھپائے سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ کوئی مسئلہ ہے تو آپ ایک کام کریں، گاڑی کی چابی مجھے دیں، میں اور شریفہ گھر چلے جائیں، بعد میں دونوں آئیں گے۔ علیشا نے باری باری دونوں کا چہرہ دیکھا اور سکون سے کہا۔ اندر سے دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اگر جو آزر نے اس چڑیل کے سامنے کیا تو میری پہلی کون سی عزت ہے؟ دل کی دھڑکن تھوڑی سست ہوئی اور اعتماد واپس آیا۔ آزر اسے کہیں کہ آتشی رنگ کے کامدار لباس میں علیشا کا چہرہ خجالت سے سرخ تھا۔ رومیسا، آزر کی بات منہ میں ہی رہ گئی، میں اور شریفہ ڈرائیور کے ساتھ آ جائیں گے، آپ لوگ جائیں۔ علیشا نے غصے سے جھٹک سے کلائی چھڑوائی اور سیٹ بیلٹ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ رومیسا اور میں جائیں گے، آزر نے ہاتھ بڑھا کر اسے روکا اور علیشا کو دیکھتے ہوئے ڈیش بورڈ سے موبائل اٹھایا۔ ڈرائیور کو کال کرتا ہوں، وہ تم دونوں کو گھر چھوڑ دے گا۔ رومیسا اور علیشا دونوں کی آنکھوں میں جیسے سانپ سونگھ گیا تھا۔ علیشا نے شیشے سے ہاتھ ہٹایا اور گاڑی آگے بڑھ گئی۔ پوری بات سن لو، آزر نے آرام سے کہا۔ ملازمہ کو تو بٹھا لیتے، علیشا نے جلدی سے باہر دیکھتے ہوئے کہا۔ تم ڈر رہی ہو؟ آزر نے ڈرائیو کرتے ہوئے عام لہجے میں پوچھا۔ رومیسا نے بس ایک نظر اسے دیکھا۔ بندے نہیں کھاتا میں، وہ سکون سے بولی۔ آپ سے کچھ بعید نہیں ہے؟ علیشا نے بڑبڑایا۔ نمائنہ ایسا کیوں ہو گیا ہے؟ رومیسا نے یاد آتے سوال پوچھا۔ ماں کی موت کے اثرات آزر کے چہرے پر سایہ چھوڑ گئے۔ کیسے ہوئی ان کی موت؟ تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ گاڑی کی فضا میں ایک دم سکوت چھا گیا۔ وہ نعمان کو دیکھ کر بول رہی تھی۔ آزر نے اس کی بات کاٹ دی۔ تمہیں اس کی اتنی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، اور اس کے ساتھ ہمدردی کرنا بند کرو۔ ہم ہیں اس کے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے، آزر نے بیزار لہجے اور اونچی آواز میں کہا۔ میرے ساتھ اس ٹون میں بات مت کریں، رومیسا نے اسی لہجے میں جواب دیا۔ آزر نے اس پر غلط نظر ڈالی اور خاموش ہو گیا۔ اندھیرے میں ڈوبی دنیا کو دیکھتی رومیسا کو علیشا کا چہرہ یاد آیا۔ زخموں پہ جیسے کسی نے مرہم رکھ دیا تھا۔ سب کچھ ٹھیک تھا، بس وہی برا تھا جسے اچھا ہونا چاہیے تھا، اور ایک انسان کی برائی سے سب کی اچھائی پس منظر میں چھا گئی تھی۔ وہ لوگ مردان جا رہے تھے۔ رئیسہ کو پہلے کسی پارٹی میں جانا تھا، پھر واپس مردان آنا تھا۔ ان کے بیٹے کو بخار تھا، اس لیے انہوں نے بچے کو رومیسا کے ساتھ بھیج دیا تھا۔ آزر کا سیکٹری گاڑی چلا رہا تھا۔ گاڑی میں وہ بھابھی کا 2 مہینے کا بچہ گود میں لیے بیٹھی تھی۔ بچہ صاف ستھرا، گول مٹول اور صحت مند لگ رہا تھا۔ اپنے ارد گرد چادر پھیلائے کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ ان کے فیملی کے فنکشنز بہت ہوتے تھے، اور رومیسا نے زندگی میں اتنے فنکشنز کبھی نہیں دیکھے جتنے شادی کے بعد ان چند مہینوں میں دیکھے تھے۔ گاڑی اچانک ایک جھٹکے سے رکی۔ آزر نے سیکٹری کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔
मैं चेक करता हूँ। सेक्रेटरी दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला, चंद मिनट बाद वापस आया। कोई मसला हो गया है सर, आप ड्राइवर को बुलाएं। आज़र ने सामने सड़क की तरफ देखा। लंबी सीधी सड़क उनके घर तक जाती थी और यहाँ से उनका अपना इलाका शुरू होता था। पैदल चल सकती हो? उसने बैक व्यू मिरर में रुमैसा को देखते हुए पूछा जब दरवाज़ा खुला। ऑफ कोर्स, कंधे झुकाकर वो बाहर निकली। सेक्रेटरी ड्राइवर के इंतजार में वहीं रुका और वो दोनों साथ साथ आगे बढ़े। सैफ है ना? रुमैसा बच्चे को बाजू में उठाए बोली। ये डर मेरे साथ जुबान दराजी करते हुए कहाँ जाता है? हाजिर ने गर्दन मोड़ कर उसे देखा। मैं बेबी के लिए कह रही थी, उसने वजाहत दी। हवा के झोंके से उसकी शाल सर से उतर गई। चलने में दुश्वारी हुई और वो बेंच पर बैठकर हेल्स उतारने लगी। अगर तुम्हें ये उम्मीद है कि रुमैसा के लिए। हाजम ने तंदी से उसे घूरा और रुमैसा ने नजरें उठाकर सामने खड़े उस आदमी को देखा। मुझे आपसे कोई उम्मीद नहीं है, हाजिर खामोशी से संजीदा लहजे में बोला। रुमैसा एक हाथ से मोबाइल पकड़े कंबल में लिपटे बच्चे को सहारा दे रही थी और दूसरे हाथ से झुककर जूते उठाए नंगे पैर ठंडी सड़क पर आगे बढ़ रही थी। आसर खामोशी से उसके पीछे आया था। लाओ थोड़ी देर मैं उठा लूं। हादी रास्ते पर पहुंचकर जब आसर ने हाथ बढ़ाया, रुमैसा ने चुपचाप बच्चा उसे दे दिया। तुम वापस क्यों आई हो रुमैसा? वो सामने अपने घर को देखते हुए बोला। रुमैसा का लहजा पस्त हुआ। चचा के लिए और नेहा के लिए। चची ने कहा मेरी डिवोर्स से उसकी शादी मुतासिर होगी। मैं उनके साथ इत्तेफाक तो नहीं करती, लेकिन रिस्क भी नहीं ले सकती थी। चचा मेरे साथ बहुत अच्छे थे। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी वजह से उनकी बेटी की ज़िंदगी मुतासिर हो। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम आओगी। हाजिर ने सर खम करके कहा। मुझे भी। रुमैसा ने तायदी अंदाज में सर हिलाया। मुझे ठिकाना चाहिए था और आपको बीवी नाम का दम चला तो बुरा सौदा नहीं था। हाजिर खामोश रहा। रुमैसा ने उसका चेहरा देखा। वो जानता है, रुमैसा मध्यम लहजे में बोली। हाजिर ने सवालिया नजरों से उसका चेहरा देखा। नुमान आप और अलीशा के बारे में जानता है। वो कभी नहीं बताना चाहती थी, लेकिन जाने से पहले किसी वजह से उसे उस पर एहसान करना था। अलीशा वहाँ नहीं थी, लेकिन आप उसके भाई थे। आप अलीशा को पसंद करते थे, तो क्या उससे शादी कर लेनी नहीं चाहिए थी? रोमैसा हील्स थामे मजे से चल रही थी। अलीशा जैसी औरत शादी के काबिल है? आज़र तल्ख लहजे में बोला। तो नुमान से क्यों उसकी शादी की? रोमैसा रुकी और उसका चेहरा देखा। नुमान ने अपनी मर्जी से फैसला किया था। आज़र ने कंधे उचकाए, लेकिन ये वाज़ेह था कि रोमैसा और अलीशा के ताल्लुक में उसकी मर्जी शामिल नहीं थी। आज़र ने कोई जवाब नहीं दिया। उसके पास जवाब नहीं था। अलबत्ता शर्मिंदगी और गिल्ट उसके अंदर गहरा था। किसी औरत के सामने इतनी आहांत उसने पहली बार महसूस की थी। आप मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हैं? क्योंकि मैं फारूक दुरानी की पसंद हूँ? वो लम्हे भर के लिए दोनों खामोश रह गए। अगर आपको फारूक दुरानी की पसंद पर एतराज़ था तो फिर पहले क्यों नहीं बताया? वो दोनों घर के मेन गेट से अंदर दाखिल हुए। एतराज़ होने के बावजूद रुमैसा ने जोर दिया और बच्चे को उसके जाने बढ़ाया जो जाग चुका था। रुमैसा खामोश रही।